Hi everyone, I once again welcome you all to this YouTube channel. आज के वीडियो में उन सब एस्पेरेंट्स जो एस्पेरेंट्स फाइनेंशियल अकाउंट्स असिस्टेंट के एग्ज़ाम में शामिल होने वाले हैं के लिए कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स शेयर करना चाहूँगा. होपफुली वो उनके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी. माय डियर फ्रेंड्स, आपको मालूम है कि फाइनेंशियल अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्ज़ाम JKSSB बहुत जल्द कंडक्ट करने वाला है. हम सब एग्ज़ाम मोड में आ चुके हैं. अब सब अपने अपने लेवल पे प्रिपरेशन को फाइनल टच देते होंगे, लेकिन ये आखिरी दिन जो हमारी एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के हैं ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेज है हमारे लिए. इन इम्पॉर्टेंट डेज में हम कभी कभार पैनिक कर जाते हैं, जिस वजह से हमारा किया कराया जो मेहनत है वो सारा ज़ाया हो जाता है. इस वीडियो में मैं दो हिस्सों में आपको कुछ टिप्स दे दूंगा. एक हिस्से में मैं अकाउंटिंग पोर्शन सिलेबस जो हमारा है इसमें उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स 2-3 शेयर करूंगा. फिर जनरल एग्जामिनेशन के मुतालिक में मैं कुछ टिप्स शेयर करूंगा जो लाजमन आपको फायदेमंद रहेंगी. इस वीडियो का आखिर तक जरूर देखें ताकि कोई इंपॉर्टेंट चीज आपसे मिस ना हो जाए. तो माय डियर फ्रेंड्स, चलिए फटाफट पहले मैं आपसे बात करूंगा अकाउंटिंग की. आपको पता है कि फाइनेंशियल अकाउंट्स असिस्टेंट का जो सिलेबस है बहुत वास्ट सिलेबस है, ब्रॉड सिलेबस है. उस सिलेबस में एक पोर्शन है अकाउंटिंग का. अब जो लोग कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं, जिन लोगों को अकाउंटिंग पे होल्ड है, उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है ज्यादा, लेकिन जो नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं उनके लिए अकाउंटिंग एक टेक्निकल सब्जेक्ट है. इन माय ओपिनियन ये एक टेक्निकल सब्जेक्ट है. इस टेक्निकल सब्जेक्ट को जितना डीपली पढ़ा जाए उतना यह बेहतर है. बट अब हमारे पास टाइम स्पैन बहुत कम है. अकाउंटिंग सब्जेक्ट को अगर टेक्निकल सब्जेक्ट लेके इसको डीपली पढ़े तो बहुत वक्त इस पे चाहिए जो हमारे पास है नहीं. अब इस वक्त हम क्या कर सकते हैं? अकाउंटिंग पोर्शन के लिए सबसे बड़ा मेरा सजेशन इस वक्त ये रहेगा कि आप इस सब्जेक्ट को थ्योरेटिकल सब्जेक्ट ट्रीट करें, इसको प्रैक्टिकल सब्जेक्ट ट्रीट ना करें. इसकी थ्योरी को आप पढ़िए. अब इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को आप इस वक्त भूल जाइए. मतलब मेरे कहने का मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूं. यहां कॉन्सेप्ट है बैलेंस शीट का. आप बैलेंस शीट के कॉन्सेप्ट को समझिए, बैलेंस शीट के क्वेश्चन को सॉल्व करना छोड़ दीजिए. प्रॉफिट एंड लॉस का कॉन्सेप्ट आप समझिए, प्रॉफिट एंड लॉस के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को करना आप छोड़ दीजिए. आप मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट का कॉन्सेप्ट समझिए, लेकिन फिर उन पे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करने अगर आप बैठेंगे तो आपका वक्त बिल्कुल जाया हो जाएगा. सो प्रैक्टिस पे आप ज्यादा टाइम वेस्ट करने के बजाय आप थ्योरेटिकल एस्पेक्ट को अच्छे से पढ़िए, डिटेलर पढ़िए. उसके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि सिंपल इस वक्त ये है कि NCERT का 11th और 12th की जो टेक्स्ट बुक्स है उनको आप पढ़िए. मेजर पोर्शन आपका उसमें कवर हो जाएगा. दूसरी बात जो मुझे कहनी है, दूसरी बात यह है कि इस अकाउंटिंग पोर्शन में अगर आप देखोगे तो इसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग, मैनेजमेंट अकाउंटिंग और टैक्सेशन, ये 4 पोर्शंस हैं. मैं कह रहा हूं आपसे कि इन 4 पोर्शंस में ज्यादा फर्स्ट प्रायोरिटी, फर्स्ट फोकस आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग पे दे दीजिए, सेकंड फोकस आप कॉस्ट अकाउंटिंग पे दे दीजिए. लेकिन कॉस्ट अकाउंटिंग में उतना ज्यादा डिटेलड मत पढ़िए, बेसिक्स आप पढ़िए, क्योंकि हमने देखा है कि इस एग्जाम में ज्यादातर बेसिक्स ही पूछा जाता है. तो आप बेसिक्स पे ध्यान दे दीजिए कॉस्ट अकाउंटिंग में. फिर उसके बाद आप मैनेजमेंट अकाउंटिंग का हल्का फुल्का पढ़िए, उस पर ज्यादा वक्त जाया ना करें. फाइनेंशियल अकाउंटिंग पे अलबत्ता ज्यादा गौर कीजिए. रहा टैक्सेशन पार्ट. टैक्सेशन पार्ट में आपको पता है कि हमारे पास डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस है. मैं इस वक्त कह रहा हूं कि डिटेल में जाने के बजाय आप GST पे ज्यादा फोकस करिए. जो GST है, GST पे इसको आप अच्छे से देख लीजिए. उसके बाद रहा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस, सबका हल्का हल्का कॉन्सेप्ट आप लेके चलिए. तो जब आप ऐसा करेंगे तो श्योर मैं कर रहा हूं आपको कि अकाउंटिंग पोर्शन आपका क्लियर हो जाएगा. प्रैक्टिकल को छोड़ के थ्योरेटिकल एस्पेक्ट पे इस वक्त आप ज्यादा ध्यान दे दीजिए. ये है मेरी सम टिप्स आपको अकाउंटिंग के हवाले से. आप अकाउंटिंग के डेबिट क्रेडिट रूल्स को समझिए, उनको अप्लाई जब करने की बारी आएगी इस वक्त जर्नल एंट्रीज पास ऑन करने पे वक्त जाया मत करें. अकाउंटिंग इक्वेशन के कॉन्सेप्ट को समझिए, लेकिन अकाउंटिंग इक्वेशन को प्रूव करना, उस पे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करने पे अपना वक्त जाया ना करें. ये तो रहा कि सम टिप्स ऑन अकाउंटिंग पोर्शन. इसके अलावा जनरल टिप्स जो इस एग्जाम को फेस करने के लिए आपको चाहिए, मैं सबसे पहली बात आपको कह रहा हूं कि जब हम
ایگزامینیشن موڈ میں آتے ہیں، جب ایگزامینیشن ڈیٹ ڈکلیئر ہوتا ہے تو ہم پینک ہو جاتے ہیں. پینک ہونے کی وجہ سے ہم ادھر ادھر ہاتھ مارتے ہیں، تو جو کچھ ہاتھ میں آئے وہ پڑھتے ہیں. بیٹر یہ ہے کہ وی مسٹ سٹک آور سیلف ٹو دا سلیبس. سلیبس اتنا براڈ ہے کہ اسے باہر کچھ بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہوپ کہ اگر پورا یہی کور ہو جائے تو وہ مور دین سفیشینٹ ہے. لیکن اگر ابھی تک آپ نے سلیبس میں سے کچھ چھوڑا ہوا ہے تو اس کو آپ مزید اس پہ وقت ضائع نہ کریں، بلکہ سلیبس پہ ہی فوکس رہیں. سلیبس کے بیونڈ جو کچھ بھی آپ پڑھنا چاہو گے دیٹ ول بی ٹوٹلی ڈیزاسٹرس. البتہ نیا چیز جو آپ پڑھیں گے وہ ہے کہ ہر روز کرنٹ افیئرس کو آپ پڑھیے، کرنٹ افیئرس کو آپ اپڈیٹ کریے ضرور، کیونکہ کرنٹ افیئرس کو اپڈیٹ کرنا لازمن ہے. تیسری بات یہ ہے کہ سال بھر 1.5 سال سے بہت وقت سے جو لوگ پریپریشن کر رہے ہیں، جورنگ پریپریشنز اگر انہوں نے اپنے کچھ نوٹس بنائے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کتابوں کے بجائے اگر وہ ان نوٹس کو ہی ریوائز کرے، ان نوٹس کو ہی وہ پڑھے، دیٹ ول بی مچ سفیشینٹ. ہاں اگر اب کچھ لوگوں نے نوٹس نہیں بنائے ہیں، نوٹس جن لوگوں نے نہیں بنائے ہیں تو وہ بکس کو کنسلٹ کر سکتے ہیں. تو چوتھا جو چیز، فورتھ ون جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آپٹیمزم کی ہے. نگیٹیوٹی کو اپنے دماغ میں مت آنے دے دیجیے، کانفیڈنٹ رہیے. اوور کانفیڈنٹ بھی مت ہو جائیے، لیکن انفیریورٹی کمپلیکس کو بھی جگہ مت دے دیجیے. کیونکہ اگر آپ انفیریورٹی کمپلیکس کو جگہ دیں گے، آپ کے دماغ میں ایسی بات آئے گی کہ پتہ نہیں اتنے لوگ ہیں، میں کوالیفائی کر پاؤں کہ نہیں کر پاؤں. پازیٹیو مینٹل سیٹ اپ ویری امپورٹنٹ. آپ پازیٹیوٹی کے ساتھ ایفورٹس دے دیجیے. جتنے بھی ڈسٹریکٹرس ہیں، موبائل فون ہے، ٹیلی ویژن ہے، سوشل میڈیا سائٹس ہیں جن سے آپ کے کنسنٹریشن کو زخم پہنچ سکتا ہے، ان ڈسٹریکٹرس کو آپ ختم کرنے کی کوشش کیجیے. جتنا بھی پاسبل ہے آپ آئسولیشن میں بیٹھیے اور کنسنٹریشن سے پڑھیے. جو چیزیں بھی ڈسٹریکٹ آپ کو کریں گے ان چیزوں سے آپ دور رہیے. میں موٹی بات کہتا ہوں، آپ موبائل فون سے، ٹیلی ویژن سے، سوشل میڈیا سائٹ سے اس وقت دور رہنے کی کوشش کیجیے. اور سکستھ ون جو میں آپ کو کہوں گا، موٹیویٹڈ رہیے. آپ اپنا بیسٹ دے دیجیے، رزلٹ کی کوئی فکر نہ کریں. رزلٹ آپ آلمائٹی اللہ کے حوالے کر دیجیے. آج ہی آپ مت سوچیں رزلٹ کے بارے میں. آپ کا اس وقت کا کام ہے یو گیو یور بیسٹ، لیو ریسٹ ٹو آلمائٹی اللہ. آگے بڑھتے ہیں. بیٹر ہے کہ لانگر سیشنز میں پڑھنے کے بجائے جس میں آپ بہت زیادہ تھک جائیں گے، شارٹر سیشنز میں آپ پڑھیے. اس کے لیے میں سجیسٹ کروں گا کہ 1 گھنٹے میں 45 منٹ آپ پڑھیے. 45 منٹ کے بعد آپ 15 منٹ کا بریک ضرور لے لیجیے. نیکسٹ ایکسپرٹ اوپینین میں آپ کو دے دوں گا، جو بھی آپ سبجیکٹ پڑھیں گے سملر سبجیکٹس ایک دوسرے کے ساتھ نہ پڑھیں. مثال کے طور پر آپ فزکس پڑھ رہے ہیں پھر میتھمیٹکس پڑھ رہے ہیں، بیٹر یہ ہے کہ فزکس کو پڑھیے پھر ہسٹری کو پڑھیے. آپ اکاؤنٹنگ پڑھ کے اسٹیٹسٹکس نہ اٹھائے، کیونکہ اکاؤنٹنگ اور اسٹیٹسٹکس سم وٹ سملر. اکاؤنٹس کو پڑھیے، اکاؤنٹس کے بعد آپ جیوگرافی کو پڑھیے. سو سملر سبجیکٹس کو ایک دوسرے کے بعد آپ پڑھنے کی کوشش نہ کریں. نیکسٹ سجیسٹ میں جو آپ کو کہوں گا، ڈونٹ بی ویری سوشل. آج اپنے فرینڈ سرکل کو محدود کر دیجیے، کیونکہ اس میں بہت زیادہ ڈسکشنز میں وقت ضائع ہو رہا ہے. اور ونٹرس ہمارے پاس ہے. ونٹرس میں آپ کو پتہ ہے کہ صحت پہ کافی برا اثر پڑتا ہے. آپ اپنا بیسٹ تبھی دے سکتے ہیں جب آپ انشور کریں گے کہ یو آر ویری مچ ہیلدی. اس کے لیے بیلنسڈ ڈائٹ اور اچھے سے نیند کیجیے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں دن آپ کو کام کے لیے ہے، رات آپ کو سونے کے لیے ہے. اگر آپ راتوں رات جاگے رہے تو اس سے آپ کے آؤٹ پٹ پہ لازماً اثر پڑے گا. گڈ کوانٹٹی آف سلیپ امپورٹنٹ ہے. اپنے ہیلتھ کو آپ گڈ کیئر کریے، تو اس سے نتیجہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ آپ کا رزلٹ بھی بیٹر آئے گا، آپ کا کنسنٹریشن بھی بڑھے گا. ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند رہا ہوگا. تھینکس فار واچنگ. ایسے ہی مزید ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے میری چینل کو شیئر اور سبسکرائب کیجیے. تھینک یو.